राजौरी असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी से असेंबली इलेक्शंस में बतौर इंडिपेंडेंट कैंडिडेट मैदान में उतरे मियां मोहम्मद महफूज ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये जानकारी दी कि उनका इलेक्शन से विड्रॉ होने की बातें महज अफवाह हैं और इन पर कोई भी शख्स ध्यान ना दे। उनका कहना था कि फ़िलहाल वो इलेक्शंस में पूरी मजबूती के साथ उतरे हुए हैं और उनकी कैंपेन भी काफ़ी तेज़ी से चल रही है। राजौरी में अपने इलेक्शन दफ्तर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मियां मोहम्मद महफूज ने कहा कि वो असेंबली इलेक्शंस में अवाम की तरफ से उतारे गए हैं और फ़िलहाल अवाम के तहव्वुन के साथ वो पूरी तरह से असेंबली इलेक्शंस का हिस्सा हैं। उनका कहना था कि उनके वर्कर्स व उनके चाहने वालों की तरफ से राजौरी असेंबली के तमाम इलाकों में कैंपेन ज़ोरों शोरों से चलाई जा रही है और उनकी यही कोशिश है कि वो इन इलेक्शंस में कामयाब होकर अवाम की तरक्की के रास्ते खोलें। मियां मोहम्मद महफूज ने तमाम लोगों से अपील की कि वो इस तरह की खबरों पर ध्यान ना दें जिसमें ये दावा किया जा रहा है कि वो विड्रा हो रहे हैं। तो मीडिया हज़रात का शुक्रिया अदा करता हूँ, आप यहाँ आए। प्रेस कॉन्फ्रेंस का हमें ये ज़रूरी लगा करना कि 2-3 दिन से हम कोई अफवाहें सुन रहे हैं। कोई कहता जी फ़लाँ पार्टी में चले गए, कोई कहता फ़लाँ पार्टी में चले गए, कोई कहता जी ये नहीं आ रहे मैदान में। अब देखो कितना अरसा हो गया हमें काम करते हुए। ये बहुत जो बोल रहे हैं, ये बोलने से पहले उन्होंने सोचा भी नहीं कि हम किसी से बात की भी हमने या नहीं की। खुद ही बोलते हैं, खुद ही फैसले करते हैं, हमें पता ही नहीं किसी को। ना हम किसी पार्टी के साथ थे और ना हैं साथ, ना किसी की सपोर्ट है, ना हम किसी के ख़िलाफ़ हैं। हम आवाम के लिए लड़ रहे हैं, आवाम ने खड़ा किया तो आवाम के साथ हैं, आवाम के लिए लड़ते रहेंगे इंशाल्लाह। ऐसी कोई बात ही नहीं है। जो ये लोग झूठे बातें करते हैं इनसे बचे। मैं ये राजौरी की आवाम से ये ख़ास तौर पर कहना चाहता हूँ, ऐसे लोगों से बचें जो लोग आज ऐसे फ्रॉड और ऐसे झूठ बोल के आपको बुला के अपनी तरफ ला रहे हैं। ये कल आपके कितने हमदर्द बनेंगे, ये आप सोच लो। देखो जैसे आवाम ने लाया, आगे भी आवाम की मर्ज़ी, जहाँ लोग जाएंगे हम किनके पीछे। क्योंकि मैं खुद ये फ़ैसला करने वाला होता तो मैं आज का 10 लोग को कुछ बोलता, कोई बोलता, मैंने कोई फ़ैसला नहीं किया। देखो यहाँ अगर सोचा जाए तो आज तक राजौरी के लिए मैंने कुछ इतना ज़्यादा कुछ हुआ नज़र नहीं आता। तो अब अल्लाह के फजल से अगर हमें मौका मिला तो अच्छे से अच्छा करना चाहेंगे। पहली बात है कि एजुकेशन सेक्टर को सही करने की ज़रूरत है। इंशाल्लाह उसको दुरुस्त करवाएंगे अच्छे तरीके से। डेवलपमेंट के काम हैं, हमारी सिटी की हालत है कितनी ख़राब है और आज तक पार्किंग का कुछ नहीं बन सका, उसके लिए हमें ज़रूरी है देखना। और अब कौन से काम जो हुए इतने अच्छे, बहुत सारे काम हैं जो भी डेवलपमेंट के काम हैं। इंशाल्लाह जो भी हमारे हाथ में होगा अच्छे से करेंगे इंशाल्लाह उसको। पहले तो मैं आपका सब मीडिया वालों का शुक्रिया अदा करता हूँ। जैसे कि आज मियाँ साहब ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी है, इसलिए रखी है कि जो बाकी पार्टियां वाले हैं वो अफवाह उड़ा रहे हैं कि मियाँ साहब विड्रा हो रहे हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है हमारे साथ। लेकिन मियाँ साहब अपने लोगों के बीच में और लोगों का मैंडेट के साथ ये लड़ रहे हैं। ये लोगों से बाहर नहीं जाएंगे, थोड़े लिए ज़्यादा लिए, जीते हारें, ये अपने लोगों की सपोर्ट के साथ ये काम कर रहे हैं। दूसरी बात कि हम मियाँ साहब के साथ हैं, पहले भी थे, आज भी हैं। तो ये जो रूलिंग पार्टी यहाँ पे रही हैं सेंटर में या स्टेट में, इन्होंने कोई काम नहीं किया। लोग तंग आए हुए हैं। लोग चाहते हैं कि वो अच्छा कैंडिडेट हो, साफ़ सुथरा हो, ईमानदार हो, जो कि डेवलपमेंट करे। ये लोग ऊपर की बातें करते हैं, अफवाह फैलते हैं और जब इलेक्शन आता है ये अपने लोगों को मतलब साथ ले लेते हैं अपने इंटरेस्ट से। तो जो लोगों की ख्वाहिशें होती हैं वो तकरीबन रह जाती हैं। हम सब लोगों से यही अपील करते हैं कि एक साफ़ सुथरे आदमी के साथ चलना चाहिए, अपना वोट ज़ाया ना करें, मियाँ साहब को वोट दे के कामयाब करें। रहमान रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह।
ہم اللہ کی ذات نے پیدا کیے ہیں اپنے حق میں لڑنے کے لیے. میں نے کافی لوگوں کے ساتھ عرصہ 50 سال ہو گیا مجھے سیاست میں، پارٹیوں کے ساتھ بھی رہا ہوں، ہر پارٹی میں رہا ہوں، کانگریس میں رہا ہوں، NC میں رہا ہوں، PDP میں رہا ہوں. لیکن جو ہمارے میاں محفوظ صاحب پچھلے PDC DDC الیکشن میں لڑے تو کم ووٹوں سے یہ رک گئے. ہم ہارنے گے نہیں کہیں گے، ہماری زبان نہ یہ ہو کہ ہم یہ ہار گئے. ہم نے مل کے سب لوگوں نے جو ہمارے ساتھ یہ پبلک بیٹھی ہے، ہم نے مل کے ان کو آگے کیا. آپ ہے کہ چلو ہم تمہارے ساتھ ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں. ہمارے ساتھ کھڑواڑ کیا NC والوں نے، انہوں نے منی ڈیٹ ہم نے نہیں دیا، لیکن محفوظ صاحب کو ہم نے بولا ہم آپ کو آزاد اٹھا کے، چاہے ہم کسی ساتھ کے جائیں گے، کسی کے ساتھ جائیں گے، وہ اگلی بات ہے. آپ پیچھے مت رکو، آپ میدان میں نکلو، ہم آپ کے ساتھ ہیں اور رہیں گے بھی. کچھ لوگ بٹوارا کر رہے ہیں، وہ محفوظ صاحب بنانے کے ساتھ یہ ہو گئے، وہ وڈرا ہو گئے، یہ ہو گئے، یہ سب بکواس ہے. وڈرا یہ کیسے ہوئیں گے جب انہوں نے فارم بھر دیا، یہ ہائی لاٹ میں چلے گئے. اب ان کو اگر کون کہتا ہے ہو گئے. میں اسی پر شکریہ، اگر زندہ رہا ہوں تو پھر بولوں گا. شکریہ جناب. آج کی جو پریس کانفرنس ہے اس کا یہ مدعا ہے جس پر یہ ہم تقریباً شارٹ میسج پر ہی چند ورکر اکٹھے ہوئے ہیں. تو اس میں مین تو یہی ہے کہ میں الفاظ کہوں گا جو کل سے یہ غلط افواہ چل رہی ہے، اس بارے میں ہمیں رات بھر لوگوں نے سونے میں نہیں دیا. جن لوگوں نے میاں محفوظ صاحب کو جو آزاد امیدوار رجوری کنسٹیچوئنسی میاں نگری پلولیاں سے سامنے آئے ہیں، اور یہ آج سے نہیں ہے، تقریباً 5-6 سال سے اس کام میں لگے ہیں. ان نے پہلے اپنے نوکری کا بھی معاملہ تھا، وہ بھی چھوڑا. انہیں نمائندگی کی شوق تھی اور لوگوں کی انہوں نے سیوا کی ہے، جس میں انہوں نے پہلے اپنے گھر میں اپنے اس مقام میں انہیں دینی تعلیم اور دنیاوی تعلیم جو بنیاد ہے، جو ایک شخص کی بنیاد ہے، اس میں کوئی بھی مذہب ہو، اس میں ہندو مسلم سکھ عیسائی کسی کا کوئی ایک کا سوال نہیں ہے، سب کا ہے. یہ گیٹ ٹوگیدر ہے، سب کا معاملہ، یہ سب کی عدالت ہے. تو اس میں ہم لوگوں نے ان کو چوز کر کے سامنے لایا ہے. اس میں جو غلط افواہ پھیلا رہے ہیں کہ کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے، وہ بھی اپنے ہیں، وہ بھی گھر کے ہیں. ہم ان کو بھی کچھ بری بلی نہیں کہنا چاہتے، پر اتنا ضرور کہتے ہیں کہ افواہ وہ کہو، پہلے محاورہ ہے نا، پہلے تولو اور بعد میں بولو. پہلے اس کو زمین پہ گراؤنڈ پہ دیکھو کہ یہ افواہ ہے بھی ہے یا نہیں ہے. الگ بات ہے، ہم دنیا پہ آئے ہیں ایک دوسرے سے بات چیت کر کے کوئی معاملہ حل ہو جاتا ہے. معاملہ حل ہونا کچھ اور ہے، یہ افواہیں اٹھانی کچھ اور ہیں. ایسا کوئی بات. میں تو یہ پوری پبلک کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں جو اس ہماری رجوری کنسٹیچوئنسی سے تعلق رکھتے ہیں. کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے. کوئی ماں ہے، بہن ہے، بیٹی ہے، بیٹا ہے، کوئی بھی اپنے گھر میں بیٹھے ہیں، ان کے گھر میں مطلب کانوں میں میسج پہنچا ہے کہ ایسا ہو رہا ہے. ایسا کچھ نہیں ہو رہا ہے. ہم بالکل کلیئر کٹ اس میں یہ بول رہے ہیں، ہمیں کنسٹیچوئنسی میں اس میں لڑنا ہے اور پبلک نے ان کو آگے کیا ہے. یہ ہمارا فیصلہ نہیں ہے، ایک کا فیصلہ ہے. یہ جو لوگ یہاں پہ بیٹھے ہیں یہ آنلی ورکر اور آدھی کنسٹیچوئنسی کے ورکر بھی نہیں یہاں آئے، کیونکہ یہ تقریباً 1-2 گھنٹے پہلے کا یہ میسج انہوں نے کنوے کیا ہے کہ بھائی یہاں پہ ہم نے کانفرنس دینی ہے، یہاں کو غلط افواہیں اٹھ رہی ہیں. تو ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے. ہم اس میں جانے پچھانے ساتھ میں ہیں. تو لوگوں کا جو کنفیوژن ہے وہ دور کر دیتے ہیں. ان آزاد میربات کے طور پر کھڑے ہیں اور الیکشن لڑیں گے، کنٹیسٹ کریں گے. بات چل رہی ہے، یہ تو انڈین لائنس کی بات ہے، اس میں تو سب کا حصہ ہے. ان کا اپنا حق ہے، ان کا اپنا حق ہے. اب دیکھیں گے میدان میں جیت کیا ہے کیا نہیں ہے، وہ تو پبلک نے جواب دینا ہے. شکریہ.